सब की फिक्र करने वाला खुद बेहाल, ज़हीन और काबिल होने के बावजूद भी बेरोजगार। आज हम बात करेंगे हंदवारा के उस नौजवान की जो हंदवारा टाउन से तकरीबन 20 किलोमीटर दूर एक पहाड़ी इलाका मुनाबल बांडी से ताल्लुक़ रखता है। ये नौजवान इस पसमानदा इलाके के एक गरीब घराने में पैदा हुआ। बचपन में ही माँ का साया सर से उठ गया, फिर गरीब बाप ने परवरिश की। सख्त तरीन गुर्बत का सामना करते हुए अपनी तालीम जारी रखी। 3 दीगर भाइयों में सबसे बड़ा भाई होने के नाते घर की कई जिम्मेदारियां इसके कंधों पर थी, लेकिन जिंदगी के हर चैलेंज का सामना करते हुए आगे बढ़ता रहा। 2016 में वालिद का भी इंतकाल हो गया। घर में किसी औरत के न होने की वजह से छोटी ही उम्र में शादी करनी पड़ी। जर्नलिज्म व मास कम्युनिकेशन का ये तालिब इल्म जिसे शायद आप भी जानते होंगे। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं जिया नज़ीर अहमद की, जो लोगों की फिक्र करने में हमेशा आगे रहा है। चाहे बात करें डेवलपमेंट की या फिर गुर्बत की, जिया नज़ीर ने मीडिया की वसात से कई ऐसी रिपोर्टें तैयार की जिनकी आम लोगों ने सराहना की। जिया नज़ीर ने 4 साल कबल मीडिया ज्वाइन किया और मीडिया से जुड़ते ही यक के बाद दीगर ऐसे मसाइल उजागर किए जिनसे आम लोगों को फायदा हुआ। इसकी कारकर्दगी को देखकर इंतजामिया, साबिका एमएलए और सिविल सोसाइटी की कई शख्सियात ने इन्हें इनामात से भी नवाजा। इतना ही नहीं बल्कि परफेक्ट न्यूज़ इंटरनेशनल की जानिब से इन्हें बेस्ट न्यूज़ एडिटर अवार्ड से भी नवाजा गया। जिया नज़ीर ने कई गुर्बत, लाचार, मिस्कीन, बेरोजगार और पसमानदा लोगों के लिए आवाज़ें बुलंद की, लेकिन खुद के लिए आज तक कुछ भी नहीं मांगा। बहुत ही ज़हीन और काबिल शख्स जो एक ऐसे गांव में रहता है जहां आज भी लोग कई तरह की बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं। ऐसा शख्स समाज के लिए एक कीमती हीरा है जो अपनी चमक से कई घरों को चमका सकता है और चमका भी रहा है। ये शख्स आज बहुत ही मुश्किल दौर से गुजर रहा है। जिया नज़ीर के 2 कमसिन बच्चे, छोटा भाई और साथ में इसकी अहलिया ऐसे 2 कमरों में जिंदगी गुजार रहे हैं जो काबिल रिहाइश नहीं है, जहाँ कई तरह की सहूलियात का फुकदान है। इतना ही नहीं बल्कि बेरोजगारी की वजह से इन्हें माली मुश्किलात का भी सामना है। अपने अहलो अयाल को पालने के लिए जिया नज़ीर के पास किसी भी तरह के वसाइल नहीं है, जिसकी वजह से मज़कूरा नौजवान सहाफ़ी ज़हनी दबाव का शिकार है। जिया नज़ीर ने ईमानदारी के साथ आज तक अपनी सहाफ़त को आगे बढ़ाया, लेकिन आज इन्हें समाज की ज़रूरत है, इंतज़ामिया की ज़रूरत है, हमारी ज़रूरत है। अगर आज हम भी ऐसे शख्स की बात न करें जो सब की बात करता है, जो एक सहाफ़ी होने के साथ साथ एक समाजी कारकुन भी है, तो इसके साथ सरासर नाइंसाफ़ी होगी। इस शख्स को आज हमारे साथ की ज़रूरत है, हमारी मदद दरकार है। इसकी अधूरी पढ़ाई जो इक्तिसादी हालत ख़राब होने की वजह से आगे न बढ़ पाई को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। जी हाँ, जिया नज़ीर का साथ दीजिए ताकि वो माली बहरान से बाहर निकल पाए, ताकि वो ज़हनी दबाव का शिकार होने से बच सके और अपने सहाफ़त के इस काम में तेज़ी ला सके जिसको इसने महज गरीब, लाचार, परेशान और पसमानदा लोगों की आवाज़ बनने के लिए चुना था। अगर आप में से कोई इस मजबूर सहाफ़ी की मदद करना चाहता है तो इस फ़ोन नंबर पर कॉल करें 8491 019426। इस वीडियो को शेयर करने से भी मज़कूरा सहाफ़ी की मदद हो सकती है। मैं एक दूर दराज इलाके में रहता हूँ। एक पहाड़ी इलाका है, हंदवारा टाउन से तकरीबन 20 किलोमीटर दूर है और काफ़ी लोग यहाँ के जो लोग हैं सभी गरीब हैं, गरीबी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और मेरे गांव में शायद ऐसा एक शख्स हूँ मैं जिसने बहुत ज़्यादा गरीबी देखी है। मेरे वालिद साहब जो थे वो दुनिया से रुखसत हो चुके हैं 2016 में। उन्होंने काफ़ी गुर्बत देखी और बचपन से लेकर आज तक
میں نے غریبی کو بہت ہی گہرائی سے دیکھا ہے۔ صحافت کو میں نے صرف عبادت سمجھ کر کیا ہے۔ آج تقریباً 4 سال ہو گئے ہیں جرنلزم کے فیلڈ میں ہوں میں، اور میں نے نیوز پیپر سے لے کر ٹی وی چینل اور آن لائن پورٹل تک کام کیا ہے۔ دیکھیے، غربت میں پڑھائی کرنا ایسے حالات میں جب آپ کے پاس پیسے نہ ہوں، جب آپ بہت ہی تنگ دستی کی زندگی گزار رہے ہوں، میری زندگی میں بہت سارے چیلنجز آئے، میں نے ان کے ساتھ لڑا، میں آگے بڑھتا رہا، اور شاید اس علاقے کا میں ہی واحد ایک شخص ہوں جو ملٹی میڈیا میں گیا، جو جرنلزم کے فیلڈ میں گیا، اور اس جرنلزم میں جانے کا جو مقصد تھا میرا، وہ صرف یہی تھا کہ میں اپنے غریب عوام کی آواز بنوں، اپنے غریب لوگوں کی آواز بنوں۔ اور ڈیولپمنٹ کے لحاظ سے میں نے بہت ساری سٹوریز ایسی کی جن پر فوری اقدامات اٹھائے گئے انتظامیہ کی طرف سے، لوگوں کو کافی راحت ملی، اور جہاں کہیں میں نے دیکھا مجبور جو لوگ تھے، جو لاچار تھے، ان کی آواز اٹھائی میں نے، اور ان کو کافی کہیں نہ کہیں فائدہ ملا۔ ہاں، پڑھائی بھی میری ادھوری رہ گئی کیونکہ میں پیسے نہیں تھے، غربت تھی اور بے روزگاری تھی، تو اس کی وجہ سے میں پڑھ نہیں پایا، شادی کرنی پڑی چھوٹی ہی عمر میں۔ وہ سرکاری جاب تو ملی نہیں کیونکہ پڑھائی بھی ادھوری رہ گئی۔ میں بارہمولہ ڈگری کالج سے ماس کمیونیکیشن جرنلزم کر رہا تھا، تو جب گھر کا بوجھ سر پر پڑ گیا، پھر نہیں جا پایا میں ریگولر کالج، اور ایگزام بھی نہیں دے پایا، فیس کا مسئلہ بھی تھا، کچھ پیسے بھی نہیں تھے، تو نہیں، وہ ادھوری رہ گئی ویسے ہی۔ تو بے روزگاری تو بہت ہے یہاں اس علاقے میں، اور میں بھی انہی لوگوں میں شامل ہوں جو اس علاقے میں رہتے ہیں۔ ایسا ہی میں بھی ایک باشندہ ہوں اس علاقے کا، نہ کوئی جاب ہے، نوکری نہیں ہے، اور جو میں کام کر رہا ہوں ابھی تو بنا سیلری کے میں کر رہا ہوں، نان پیبل ہوں۔ میں نے والنٹیئرلی کام کیا ہے، ایز اے سوشل ایکٹیوسٹ میں نے کام کیا ہے، میں لوگوں کی خدمت کے لیے یہ کام چنا ہے میں نے، اور یہ میں کرتا رہا ہوں آج تک، تو ابھی بھی کر رہا ہوں، اور آگے بھی بہت کچھ ایسا کرنے کا من کر رہا ہے۔ بہت خواہشات ہیں ایسی، بہت تمنائیں ہیں کہ ان کو میں پورا کر پاؤں، لیکن جو پسماندگی ہے یہ کافی ہی انسان کے جو حوصلے ہیں اس کو پست کر دیتی ہے۔ سرکار سے یہی اپیل کرنا چاہوں گا، ایڈمنسٹریشن سے، کہ ایسا میں ہی نہیں ہوں، میرے جیسے بہت سارے لوگ ہیں جو کچھ کرنا چاہتے ہیں زندگی میں، غریب گھرانوں سے ہوتے ہیں، پھر آگے بڑھتے ہیں، پھر محنت کرتے ہیں، کچھ روزگار نہیں ملتا ہے، تو ایسے لوگوں کی طرف سرکار کو توجہ دینی چاہیے، ان کے لیے کوئی اس طریقے کچھ سورسز ان کے لیے پیدا کرنے چاہیے تاکہ وہ ڈپریس نہ ہوں اور سماج کے کام آ سکیں۔ چاہتا ہوں کہ میرے علاقے کا نام روشن ہو، میرے علاقے کی جو پرابلمز ہیں وہ دور ہوں، ڈیولپمنٹ کے لحاظ سے، باقی چیزوں کے لحاظ سے، تو میں وقتاً فوقتاً نہ صرف اپنے علاقے کا بلکہ ضلع کپواڑہ کے بہت سارے علاقہ جات کی میں نے آج تک رپورٹنگ کی ہے، تو جہاں مجھے لگا کہ لوگوں کو میری ضرورت ہے یہاں پہ، مجھے یہاں بولنا چاہیے، آواز اٹھانی چاہیے اور سرکار تک ان کی بات پہنچانی چاہیے، تو میں نے پہنچائی۔ اور جرنلسٹ کا ایک کام ہوتا ہے کہ وہ عوام اور سرکار کے درمیان ایک پل کی حیثیت کا کام سر انجام دے، جو میں کرتا رہا ہوں کہ میں بھی اسی سماج کا ایک حصہ ہوں، اور میرے بھی حقوق ہیں۔ اگر میری بھی کوئی ہیلپ کرنا چاہے، چاہے ایڈمنسٹریشن ہو، چاہے سول سوسائٹیز ہوں، سرکار ہو، تو ویلکم۔ دنیا تو ایسی چیز ہے جہاں لوگوں کو ایک دوسرے کی مدد، ایک دوسرے کا سہارا چاہیے ہوتا ہے۔